बुलेटिन के आगाज में आपको बताएं, नवाबपुर रोड वालों की भी सुनी गई। रोही बार बार इस मसले को उजागर करता रहा। वजीर आला पंजाब सैयद मोहसिन रजा नकवी ने नोटिस ले लिया। रात गए दौरा करने पहुंच गए। सड़क की तामीर और बहाली के लिए सेक्रेटरी तामीरात और मवासलात को हिदायत जारी कर दी। सड़क जल्द बनाने की नवीद भी सुना दी। वजीर आला ने मुकामी दुकानदारों से भी मुलाकात की। इस हवाले से वसीम शहजाद हमारे साथ लाइन पर मौजूद है। वसीम, बताइएगा, वजीर आला की तो दबंग एंट्रियां जारी हैं जनूबी पंजाब के अंदर, इस हवाले से क्या कहेंगे आप? वजी बिल्कुल तकरीबन 3 साल तक नवाबपुर रोड के जो ताजिर हैं इन्होंने मट्टी फाकी है और ये लोग दमे के मरीज बन चुके थे। बारहा रोही ने इस मसले को उठाया और आज काबीने का जिस तरीके से इजलास हुआ तो उस इजलास के बाद मोहसिन नकवी जो हैं वो सरगर्म हमें दिखाई दिए। अस्पतालों के दौरे भी हुए, नश्तर 2 का विजिट भी हुआ और इसके साथ साथ जनूबी पंजाब के अगर मंसूबों की बात करते चले वो भी जो है वो आज देखे गए। काबीना की इजलास जो है वो भी मुल्तान में हुआ। इसके बाद सर्किट हाउस में मोहसिन नकवी साहब की जानिब से जो है वो इशाया दिया गया और इशाये से वापसी पर जो है इनका गुजर ऐसी नवाबपुर रोड से हुआ। तो नवाबपुर रोड पर जब रोड की अक्सर सूरत हाल देखी तो मोहसिन नकवी साहब ने अपनी कोस्टर जो है उसको रुकवा ली और खुद जो है वो कोस्टर से नीचे उतरे और नवाबपुर रोड पर जो है वो चलकर उसका मुशाहिदा भी किया और वहां पर मौजूद ताजिरों से बात भी की, जिस पर ताजिरों ने बताया कि 3 साल से जो है वो इस रोड पर कारोबार इनके ना होने के बराबर हैं। मवासलात का सिस्टम बिल्कुल कोलैप्स कर चुका है और इसके साथ साथ घर में जो बच्चे हैं वो भी भूखे हैं क्योंकि यहाँ पर रोड के ऊपर कारोबार बिल्कुल मफलूज होकर रह गए। तो इजहार बरहमी भी वजीर आला जो है वो मोहसिन नकवी साहब ने किया और इसके हवाले से सेक्रेटरी को भी सख्त हिदायत जो है वो भी जारी की हैं कि इस रोड को जल्द अज जल्द जो है वो तामीर किया जाए, क्योंकि जनूबी पंजाब में अगर इस रोड की बात करते चलें तो इस रोड से मुंसलिक जो लोग हैं वो 3 साल से जो है वो मुख्तलिफ एहतजाज कर करके जो है और इसके साथ साथ मट्टी फाक के जो है दमे के मरीज बन चुके थे, लेकिन इंतजामिया टस से मस नहीं हो रही थी। अब उम्मीद जो है अब वो जाहिर की जा रही है कि बहुत जल्द जो है ये रोड बन जाएगा। और जनूबी पंजाब में अगर नवाबपुर रोड की बात करते चलें तो रोही ने बारहा इस मसले को उठाया और आज जो है वो सैयद मोहसिन नकवी ने जो है वो इसका खुद जो है वो जायजा भी लिया और इस हवाले से अहकामात जो है। वसीम, इससे पहले इस सबकी नाअहली का कौन जिम्मेदार है? देखिए, अगर साबका हुकूमतों की बात करते चलें तो ये रोड जो है वो एक मुकम्मल ठीक रोड था, लेकिन इसकी पाइपलाइन जो है उसका इशू था। यहाँ पर मुतअद्दिद बार जो है वो ग्राउंड फेलियर हुए तो उस मुनासबत से ये सोचा गया कि क्यों ना इस रोड को इसका सीवरेज सिस्टम जो है वो उसको तब्दील किया जाए। तो रोड को जो है वो सही रोड को दोबारा से फाड़ा गया, वहाँ पर जो है वो सीवरेज सिस्टम डाला गया। सीवरेज सिस्टम डालने के बाद 3 साल से जो है वो इंतजामिया इसके ऊपर कोई एक्शन लेती जो है वो दिखाई नहीं दी, क्योंकि यहाँ के जो बासी थे बारहा हुकूमतें बदलती रहीं और एक दूसरे के ऊपर जो है वो मलबा इसका आता रहा कि इस इलाके का जो है वो जिम्मेदार कौन होगा। किसी ने भी इस इलाके को टेक ऑफ करने की कोशिश जो है वो नहीं की। यहाँ के अगर हमें मुतल्लिका उम्मीदवारों की बात करते चलें या इंतजामिया की बात करते चलें, इन दोनों की तमाम तर सूरत हाल के अंदर जो एक ताजिर तबका है जो इस रोड के ऊपर जो हजारों गाड़ियों का दिन भर से गुजर होता है वो शदीद मुतासिर रहा और 3 साल तक मुतासिर रहा। आज जो है वो इस रोड की सुनी गई है और 3 साल के बाद इन लोगों के लिए जो है वजीर आला मोहसिन नकवी साहब की जानिब से एक अच्छा कदम जो है वो देखा जा रहा है। और शुरू से ही बात करते चले, जब से वजीर आला मोहसिन नकवी ने आज मुल्तान का दौरा जो है वो शुरू किया है, सुबह से ही दबंग एंट्रियां उनकी जारी हैं और जाते जाते रात के इस पहर भी उन्होंने जो है वो गाड़ी कोस्टर रुकवा कर जो है वो उतर कर इस रोड का मुशाहिदा किया और इस फौरी तौर पर अहकामात जारी किए कि इस रोड को जल्द अज जल्द जो है वो तामीर किया जाए। जी बिल्कुल, रोही की खबर पर एक्शन ले लिया गया है। वसीम शहजाद हमें तफसीलात से आगाह कर रहे थे। बहुत शुक्रिया वसीम आपका। अब आपको बताएं, वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी की जानिब से सर्किट हाउस मुल्तान में अशाइया का अहतमाम किया गया। अशाइया में सूबाई वज़रा, मुशीरान, चीफ सेक्रेटरी और IG पुलिस की भी शिरकत। सजादा नशीन, मूसा पाक, दरबार अबुल हसन गिलानी और इलामा अब्दुल हनान हैदरी भी अशाइया में मौजूद थे। अलामा उस्मान, कारी हनीफ जलंधरी, अलामा मजहर सईद काज़मी, मारूफ सनतकार ख्वाजा जलालुद्दीन रूमी और फैसल मुख्तियार की भी शिरकत थी।
ملتان میں پنجاب کابینہ کے 25ویں اجلاس میں ڈھیروں خوشخبریاں۔ اب بزرگ طلبہ، طالبات اور معذور افراد میٹرو بس میں فری سفر کر سکیں گے، جبکہ مزدوروں کی کم سے کم تنخواہ بھی 32,000 روپے مقرر کر دی گئی ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی کی زیر صدارت صوبائی کابینہ کا اجلاس تاریخ میں پہلی مرتبہ ملتان سرکٹ ہاؤس میں ہوا۔ نگران کابینہ نے کئی اہم فیصلوں کی منظوری دی۔ مزدور کی کم از کم تنخواہ 32,000 روپے کر دی گئی۔ کابینہ نے معذور افراد، بزرگوں اور طلبہ و طالبات کے لیے اورنج لائن اور میٹرو بس سروس پر مفت سفر کرنے کی منظوری دی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی نے اجلاس میں ہونے والے فیصلوں پر فوری عمل درآمد یقینی بنانے کی ہدایت کر دی۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ عمران نواز، روہی، ملتان۔ نگراں وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی کے زیر صدارت ملتان میں کابینہ کا 25واں اجلاس ہوا، جس میں کئی اہم فیصلوں کی منظوری دی گئی۔ صحافیوں اور ان کے خاندانوں کی فلاح و بہبود کے لیے 1 ارب روپے سے انڈومنٹ فنڈ کے اجزاء کی منظوری بھی دے دی گئی ہے۔ عمران نواز کی رپورٹ دیکھیے۔ نگران وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی کی زیر صدارت ملتان میں صوبائی کابینہ کا اجلاس ہوا۔ سرکاری میڈیکل و ڈینٹل کالجز میں داخلہ پالیسی کے لیے کمیٹی کی سفارشات کی منظوری دے دی گئی۔ وزیر اعلیٰ نے اسموک سے نمٹنے کے لیے مؤثر اقدامات کا حکم دیا۔ کابینہ نے صحافیوں اور ان کے خاندانوں کی فلاح و بہبود کے لیے 1 ارب روپے کے انڈومنٹ فنڈ کے اجرا کی منظوری بھی دی۔ وزیر اعلیٰ نے سیکٹریز کو بدھ کو فیلڈ کا دورہ کرنے کی ہدایت کر دی۔ کابینہ کو لاہور، ساہیوال، بہاول نگر موٹر وے اور ملتان رنگ روڈ منصوبے بارے بریفنگ دی گئی۔ وزیر اعلیٰ نے جنوبی پنجاب کے منصوبے جلد مکمل کرنے کی ہدایت کر دی۔ راولپنڈی، بہاولپور اور ملتان کی ہائی کورٹس میں قائم ڈسپنسریاں آپریشنل کرنے کی ذمہ داری ہیلتھ فیسلٹیز مینجمنٹ کمپنی کے سپرد کرنے کا فیصلہ کیا گیا۔ اسکول اپناؤ پروگرام کے تحت پنجاب ایجوکیشن لینڈسکیپ کا دائرہ کار بڑھانے کا بھی فیصلہ ہوا۔ کابینہ نے ملتان میں وائلنس اگینسٹ وومن سینٹر کے ملازمین کے کانٹریکٹ میں توسیع اور LDA کمیشن کے لیے چیئرمین اور ممبر کی تقرری کی منظوری بھی دی۔ حاجی عبدالقیوم ٹیچنگ ہسپتال ساہیوال کا انتظام محکمہ پرائمری اینڈ سیکنڈری ہیلتھ کو منتقل کرنے کی منظوری بھی دی گئی۔ کابینہ نے آئل پائپ لائن سسٹم کے قومی نیٹ ورک کی حفاظت اور سیکیورٹی کے لیے صوبائی پالیسی، قائد اعظم پولیس میڈل اور پریزیڈنٹ پولیس میڈل کے لیے شخصیات کے ناموں اور پنجاب مینٹل ہیلتھ اتھارٹی کے قیام کی منظوری دی۔ اجلاس میں جنوبی پنجاب کے ترقیاتی پروگرام اور سڑکوں کی تعمیر و مرمت بارے بریفنگ بھی دی گئی۔ صوبائی وزراء، مشیران، چیف سیکرٹری، انسپکٹر جنرل پولیس اور متعلقہ حکام اجلاس میں شریک ہوئے۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ عمران نواز، روہی، ملتان۔ نگراں وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی کے ملتان آمد، نشتر 2 چلڈرن ہسپتال اور شہباز شریف ہسپتال اور کڈنی سینٹر کا دورہ کیا۔ نگران وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی ملتان پہنچ گئے، مختلف ہسپتالوں کا دورہ کیا۔ کابینہ کے ہمراہ کوسٹر بس پر نشتر ہسپتال 2 پہنچے، زیر تعمیر ایمرجنسی وارڈز، آپریشن تھیٹر اور دیگر حصوں کا دورہ کیا۔ نگران وزیر اعلیٰ پنجاب نے شہباز شریف ہسپتال اور انسٹیٹیوٹ آف کڈنی ڈیزیز کا بھی دورہ کیا، مریضوں اور ان کے لواحقین سے طبی سہولیات بارے دریافت کیا۔ اور اب بات کریں گے بجلی چوروں کی۔ جنوبی پنجاب میں بجلی چوروں کی شامت آ گئی۔ میپکو ٹیموں کی بہاول نگر، جہانیہ اور دنیا پور میں کارروائیاں جاری ہیں اور اس میں لاکھوں روپے جرمانہ اور مقدمات بھی درج کیے گئے۔ بہاول نگر میں بجلی چوروں کے خلاف کریک ڈاؤن جاری۔ میپکو ٹیموں نے 4 روز کے دوران متعدد بجلی چور دھر لیے، 35 مقدمات درج، ملزمان کی گرفتاریوں کے لیے چھاپوں کا سلسلہ جاری۔ بجلی چوری کرنے والوں پر 29,85,000 روپے جرمانہ عائد کیا گیا۔ ڈپٹی کمشنر کا کہنا تھا کہ بجلی چوری میں ملوث کسی بھی بااثر شخص کو معافی نہیں ملے گی۔ بجلی چور کسی رعایت کے مستحق نہیں۔ جہانیہ میں بھی بجلی چوروں کے خلاف کارروائیاں جاری، متعدد صارفین کو بجلی چوری پر 60,000 سے 5 لاکھ تک کے جرمانے کیے گئے۔ دنیا پور میں بھی بجلی چوروں کے خلاف کریک ڈاؤن جاری، میپکو کی پولیس کے ہمراہ کارروائیاں، بجلی چوری میں ملوث متعدد افراد کے خلاف مقدمات درج، بجلی چوروں سے 2,32,000 روپے جرمانے وصول کیے گئے۔ ایکسین میپکو کا کہنا ہے کہ روزانہ کی بنیاد پر کارروائیاں جاری رہیں گی، بجلی چور کسی رعایت کے مستحق نہیں۔ میاں والی میں مہنگی ادویات نے مریضوں کی زندگیاں جیرن کر دی۔ مریضوں کے لیے زندگی بچانے والی ادویات خریدنا بھی مشکل ہو گیا ہے۔ میاں والی میں ادویات کی بڑھتی قیمتوں نے مریضوں کی مشکلات میں اضافہ کر دیا۔ مریضوں کے لواحقین کہتے ہیں کہ گردے کے امراض میں استعمال ہونے والے سسٹین سرپ 2 گنا سے بھی زیادہ مہنگا ہو گیا ہے۔ 15 روز پہلے سسٹین سرپ 350 کا تھا، مگر اب اس کی قیمت 750 روپے ہو گئی ہے۔ عام لوگوں کے لیے مہنگی دوائی خریدنا بھی ناممکن ہو چکا ہے، لیکن حکومت مہنگائی میں آئے روز اضافہ کیے جا رہی ہے۔ روز پر روز دوائیوں کی قیمتوں میں اضافہ ہو رہا ہے۔ اب یہ گردے مسانے کی پتھری کا میں سیرپ لینے آیا ہوں، سسٹون اس کا نام ہے۔ اس کی پہلے قیمت تھی 350 روپے، اب جب میں نے خریدا ہے تو
انہوں نے کہا ہے کہ اس کی پرائس 750 ہو گئی ہے. میں تو ایک دفعہ سن کے حیران ہو گیا ہوں. اتنی زیادہ قیمتیں بڑھا رہے ہیں. خدارا حکومت سے ہماری یہی ریکویسٹ ہے کہ ہمارے حال پہ کچھ رحم کیا جائے. دوسری طرف میڈیکل سٹور والوں کا موقف ہے کہ مختلف کمپنیوں نے بچوں کے دودھ کی قیمت میں 400 روپے تک کا اضافہ کر دیا ہے. ہائی بلڈ پریشر گولی ایزی ڈے کی قیمت 350 روپے سے بڑھا کر 510 روپے ہو گئی. میدے کا اومیگا کیپسول 350 سے مہنگا ہو کر 450 کا ہو گیا. نووی ڈیک اینٹی بائیوٹک کی قیمت میں بھی 50 روپے کا اضافہ کیا گیا. ڈبل ریٹ سے بھی زیادہ دوائیوں کی قیمتیں ہو گئی ہیں. غریب آدمی کیا کرے گا؟ حکومت سے گزارش ہے کہ وہ قیمتیں کم کرے، مہربانی کرے. ایک ٹیبلٹ ہے جی بلڈ پریشر کی کوئی ایزی ڈے ٹیبلٹ، وہ پہلے تھی 350 روپے کی، اب ہو گئی ہے 500 روپے کی. اور اسی طرح اور بھی ہیں، شوگر کی ہیں، بلڈ پریشر کی اور بھی میڈیسن ہیں. یعنی کہ اسی طرح یہ ساری مزید بڑھتی رہی ہیں، میڈیسن کے ریٹ بڑھ رہے ہیں. شہریوں نے حکومت سے مطالبہ کیا ہے کہ ادویات کی قیمتوں کو فوری طور پر کنٹرول کیا جائے. کیمرہ مین شراز اقبال کے ساتھ اختر مجاز، روہی میاں والی. ایل پی جی مافیا نے سرکاری ریٹ کی دھجیاں بکھیر دی. اوگرا اور مارکیٹ ریٹ میں فی کلو کے حساب سے 40 روپے کا فرق. ملتان میں ایل پی جی 260 سے 280 روپے فی کلو کے حساب سے فروخت ہونے لگی ہے. ملتان میں ایل پی جی مافیا نے سرکاری نرخ نامے ہوا میں اڑا دیے. سرکاری اور مارکیٹ ریٹ میں 20 سے 40 روپے کا فرق ہے. ایل پی جی کی سرکاری قیمت 240 روپے ہے، جبکہ ریفلنگ اسٹیشن پر 260 سے 280 روپے میں فروخت کی جا رہی ہے. رکشہ ڈرائیوروں کا کہنا تھا کہ انہیں کبھی بھی سرکاری ریٹ پر گیس نہیں ملی. خود ساختہ مہنگائی نے کہیں کا نہیں چھوڑا. سواری کہتے ہیں بھی ہم فلانے تھوڑے رشکے والا کم پیسوں میں لے جاتا، ہم کھڑے رہتے ہیں روزگار کے چکر میں. روزگار نہیں ہے، اتنے گیس مہنگے ہوئے ہیں، آٹا بھی مہنگا، چینی بھی مہنگی ہے، دالیں بھی مہنگی ہے. رکشہ ڈرائیور نے بتایا کہ بے لگام مہنگائی کے باعث گھر چلانا مشکل ہو گیا ہے. ایل پی جی اور پیٹرول بنیادی چیزیں ہیں اور ان دونوں ہی ان کی پہنچ سے دور ہیں. کسی کی مرضی ہے 280 چلا رہا ہے، کوئی 270 چلا رہا ہے، کوئی 260 چلا رہا ہے. زیادہ تر 280 روپے چلا رہے ہیں سارے. کوئی کسی چیز کی قیمت فکس نہیں ہے، جس کا جتنا داؤ لگ رہا ہے وہ لگا رہا ہے. کوئی سمجھ نہیں آتے، دکاندار نہیں ہے اپنا ریٹ بڑھائی کریں. گیس اپنا ریٹ، کھان کا اپنا، گھیو کا اپنا، کہیں سمجھ نہیں آتے. سارے چلتے تھے 2 نمبر پہ. رکشہ ڈرائیوروں نے ضلع انتظامیہ سے خود ساختہ مہنگائی کی فوری خاتمے کا مطالبہ کر دیا. کیمرہ مین محمد ہارون کے ساتھ شکیل سلطان، ملتان. کمر توڑ مہنگائی نے عوام کے لیے 2 وقت کی روٹی کا حصول مشکل بنا دیا. جہانیہ کے نواحی اڈا پل 14 پر شہریوں کا احتجاج. پلے کارڈ اٹھا کر مہنگائی کے خلاف شدید نعرے بازی کرتے رہے. اکبر کی طرح جہانیہ میں بھی مہنگائی کا طوفان برپا ہے. شہری احتجاج کرتے ہوئے سڑکوں پر نکل آئے. شہریوں نے بطور احتجاج نواحی اڈا پل روڈ پر ملتان وہاڑی روڈ کو بند کر دیا. مظاہرین کی پلے کارڈز اٹھا کر مہنگائی کے خلاف شدید نعرے بازی. کہنا تھا کہ پیٹرولیم مصنوعات، بجلی، گیس اور دیگر اشیاء خورونوش کی قیمتیں آسمان تک پہنچ چکی ہیں. غریب، دہاڑی دار اور سفید پوش طبقہ زیادہ متاثر ہوا. بچوں کے اخراجات پورے نہیں ہو رہے. اکثر لوگ 2 وقت کی روٹی سے بھی محروم ہو چکے ہیں. آج مہنگائی کے حوالے سے یہ جو ہوشربا اضافہ ہو چکا ہے، 75 سالہ ریکارڈ ٹوٹ چکے ہیں. غریب 2 وقت کی روٹی سے پریشان ہے، ان کا چولہا نہیں جلتا. اور اگر بجلی بلوں کی بات کی جائے تو 14 قسم کے ظالمانہ ٹیکسز ہیں جو غریب عوام جو ہے کرائے کا مکان اور 2 وقت کی روٹی بھی پوری نہیں ہوتی، اور اس کے ساتھ ساتھ اسکول کے بچے پڑھائیں یا یہ کام کریں. جی سر، مہنگائی کے بارے میں کیا بولے، ہر دن مہنگائی کے بارے میں لوگ احتجاج کر رہے ہیں. آج بھی یہ احتجاج ہوا ہے. اعلیٰ حکام سے گزارش ہے کہ آئے دن لوگ خودکشیاں کر رہے ہیں اور بیرون ملک پاکستان کا رخ کر رہے ہیں. میری اعلیٰ حکام سے گزارش ہے کہ وزیر اعلیٰ پاکستان غریب عوام کے لیے کچھ ریلیف لیں. کمر توڑ مہنگائی نے غربت کی چکی میں پسی عوام کا کچمر نکال دیا. شہریوں نے حکومت سے مطالبہ کیا کہ مہنگائی کو کنٹرول کیا جائے. بجلی، پیٹرول اور اشیاء خورونوش کی قیمتیں فوری کم کر کے عام آدمی کو ریلیف فراہم کیا جائے. کیمرہ ٹیم کے ہمراہ امجد حسین بٹر، روہی نیوز، جہانیہ. کل سے چینی جبکہ اگلے 2-3 روز سے آٹا ہر یوٹیلیٹی سٹور پر ملے گا. ریجنل مینیجر بہرام خان نے میاں والی کے شہریوں کو خوشخبری سنا دی. کل سے میاں والی کے ہر یوٹیلیٹی سٹور پر چینی ملے گی. ریجنل مینیجر بہرام خان نے خوشخبری سنا دی. کہتے ہیں گندم کا کوٹا بھی مل چکا ہے، 2-3 روز تک آٹے کی فراہمی بھی شروع ہو جائے گی. اصل میں یہ مسئلہ ہو رہا ہے کہ آپ کو جیسے پتہ ہے کہ ملک میں چینی کا بحران چل رہا ہے، اور ہمارے پاس پہلے چینی اویلیبل تھی اور ہم نے تمام سٹوروں پر اس کو بلا تعطل ہم نے سپلائی دی اور لوگوں نے بہت زیادہ اس سے فائدہ اٹھایا.
अभी हमारे रीजन में कल इंशाअल्लाह ताला दोबारा आ जाएगी। रीजनल मैनेजर बहराम खान ने बताया कि मियांवाली में 73 यूटिलिटी स्टोर काम कर रहे थे, 11 को भक्कर रीजन में शामिल कर दिया गया, जबकि 12 यूटिलिटी स्टोर को सेल न होने की वजह से बंद किया गया। अब मियांवाली में 50 यूटिलिटी स्टोर काम कर रहे हैं। उन्होंने मजीद कहा कि बहुत जल्द बंद होने वाले 12 यूटिलिटी स्टोर्स को बड़े स्टोरों में जम कर दिया जाएगा। हमारे पास टोटल 73 स्टोर है मियांवाली रीजन में। तो अभी नया रीजन, आपको शायद इल्म हो, नया रीजन क्रिएट हुआ है बखर। तो वो जो उस साइड के स्टोर थे तकरीबन 11 स्टोर थे, और वो 11 स्टोर जो कलूर साइड वगैरह थे वो शिफ्ट हो गए हैं, बखर रीजन में चले गए हैं। तो इस वजह से हमारे स्टोर पीछे जो बच गए थे वो 62 स्टोर बच गए थे, और 62 स्टोर में से 12 स्टोर हमारे पास ऐसे रह गए थे कि जिनकी सेल बहुत कम थी, और मतलब है उनकी जो लोकेशन थी वही वायबल नहीं थी। तो हमने उसके कॉर्पोरेशन को लॉस कम करने के लिए उनको हमने ये फैसला किया कि उनको हम बंद कर दें और उनकी जगह पब्लिक के लिए एक अच्छे स्टोर बनाया, मर्ज करके अच्छे स्टोर बनाए। रीजनल मैनेजर बहराम खान ने ये भी बताया कि आटे और चीनी की मुनसिफाना फरोख्त के लिए छापे भी मारे जा रहे हैं। कैमरामैन शिराज इकबाल के साथ अख्तर मजाज, मियांवाली। बहावलपुर में कायद-ए-आज़म मेडिकल कॉलेज के हॉस्टल की अबतर सूरत हाल, कॉलेज के तलबा और तालिबात ने एहतजाज करते हुए क्लास का बायकॉट कर दिया। मुजाहिरीन ने एहतजाजी रैली भी निकाली और मेडिकल कॉलेज इंतजामिया के खिलाफ शदीद नारेबाजी की। ताहिर जोया की रिपोर्ट देखिए। कायद-ए-आज़म मेडिकल कॉलेज बहावलपुर के हॉस्टल की खस्ता हाली और माली की हलाकत का मामला। कॉलेज के तलबा और तालिबात ने क्लासेस का बाइकाट कर दिया। तलबा और तालिबात का कॉलेज ऑडिटोरियम के सामने शदीद एहतजाज, कॉलेज इंतजामिया के खिलाफ नारेबाजी की। मुजाहिरीन का कहना था कि कॉलेज प्रिंसिपल खुद एसी वाले कमरों में बैठी हैं, हमारे कमरों की छतें किसी भी वक्त गिर सकती हैं। आप आज इस क्राउड से अंदाजा लगा सकते हैं कि हमारी हालत कितनी खराब होगी जो हम लोग आज इस अंजाम पे पहुंचे हैं कि हम अपनी प्रिंसिपल के खिलाफ जो है यहाँ पे आज जमा हुए हैं। हॉस्टल की बात करूं, कॉलेज की बात करूं, कैंटीन की बात करूं, लाइब्रेरी की बात करूं, पता नहीं मैं किस बिल्डिंग की बात करूं कि जो यहाँ पे नाक़िस है। देखिए, हमारे मुतालबात बिल्कुल वाज़े हैं। हमारा ये मुतालबा है कि प्रॉपर न्यूट्रल बॉडी से इंस्पेक्शन करवाई जाए। सारे हॉस्टल्स की इंस्पेक्शन के बाद जो हॉस्टल रहने के काबिल नहीं है उनको सिरे से तामीर किया जाए, और जो हॉस्टल रहने के काबिल हैं और उनको मुरम्मत करवाने की ज़रूरत है उनकी मुरम्मत करवाई जाए। मुजाहिरीन का मजीद कहना था कि खस्ता हाल हॉस्टल में रहकर अपनी जिंदगियां दाव पर नहीं लगा सकते। हॉस्टल की बहाली के लिए फंड मुख्तस किए जाएं। चीफ वार्डन फौरी तौर पर इस्तीफा दें। हॉस्टल की छतें गिरने वाली हैं, पीने का साफ पानी तक दस्तयाब नहीं। मुतालबात मंजूर न हुए तो मेडिकल कॉलेज बंद कर देंगे। स्टडी है उसकी छत गिर गई है, यानी कि छतें इस कदर खस्ता हाल हो चुकी हैं कि स्टूडेंट्स ना सही जो वहाँ पे मुलाजमीन है वो तक महफूज नहीं है। हमारे छतों से पानी टपकता है जब बरसात होती है, तो वॉशरूम की इतनी गंदी हालत है। मैं कभी कहती हूँ कि जो हमारे प्रिंसिपल मैम है वो एक आके विजिट कर ले तो उन्हें पता चलेगा कि हम किस हाल में रह रहे हैं। मुजाहिरीन ने वज़ीर आला पंजाब से हॉस्टल की शकिस्ता हालत पर फौरी नोटिस लेने का मुतालबा कर दिया। एहतजाज के बाद सर्कुलर रोड को ट्रैफिक के लिए खोल दिया गया। कैमरामैन अकरम शाहीन के साथ ताहिर जोया, रोही, बहावलपुर। रहीमा खान में ताजर बरादरी बल्दिया की दुकानों में किरायों में इजाफे पर मुश्तइल हो गई। मरकजी अंजुमन ताजरान के ज़िले कायदीन की ज़ेर क़यादत फैसल मार्केट में हंगामी इजलास किया गया। रहीमा खान में ताजर बरादरी ने बल्दिया की दुकानों के किरायों में इजाफा मुस्तरद कर दिया। मरकजी अंजुमन ताजरान के ज़िली ओहदेदारान की ज़ेर क़यादत फैसल मार्केट में अहम इजलास हुआ, जिसमें मेंबर सुप्रीम कौंसिल जनूबी पंजाब अंजुमन ताजरान और दीगर रहनुमाओं समेत ताजर बरादरी की बड़ी तादाद शरीक हुई। ताजर रहनुमाओं का इस मौके पर कहना था कि निगरान हुकूमत ने बल्दिया की दुकानों के किराए में 400 से 500% इजाफा कर दिया। हम इस फैसले को नहीं मानते। हम हर साल किराए में 10% इजाफे की अदायगी कर रहे हैं। कारोबार ठप है, महंगी बिजली के बिल अदा होते नहीं, ऊपर से किराए में कई गुना इजाफा ताजर बरादरी का मुआशी कत्ल है। आज का इजलास बल्दिया की तरफ से जो नोटिस हुकूमत पंजाब का कहा जा रहा है कि हम 400%, 500% पर किराए बढ़ाएंगे, ये बिल्कुल जुल्म है। पहले तो देखें जी, बिजली के बिल हमसे भरे नहीं जा रहे थे। महंगाई, जालमाना महंगाई ने पहले हमें हिट किया हुआ भरपूर देकर, कारोबार ना होने के बराबर है। उस पे से शबे खून मारा जा रहा है कि 300%, 400 में किराए बढ़ाए जाएं, रीअसेसमेंट किए जाएं, तो नॉट पॉसिबल। ताजिर रहनुमाओं ने धमकी दी है कि अगर बल्दिया की सरकारी दुकानों के किराए में इजाफे का फैसला वापस ना लिया गया तो एहतजाज का रास्ता इख्तियार करेंगे। कैमरामैन गुलाम मुस्तफ़ा के साथ आमिर भट्टी, रोही न्यूज़, रहीम यार खान।
रहीमिया खान में ज़रख़ेज़ ज़मीनों के लिए खतरे की घंटी। पानी की कमी के बायस ट्यूबवेल इस्तेमाल करने से ज़मीन में कलर बढ़ने लगा। रहीमिया खान की 39% अराज़ी कलर ज़दा हो गई है। रहीम यार खान में ज़रई ज़मीनों के लिए खतरे की घंटी बज गई। ज़ेरे ज़मीन पानी की कमी के बायस ज़मीनों में कलर बढ़ रहा है। ज़ेरे ज़मीन मीठे पानी वाली ज़मीनों पर ट्यूबवेल इस्तेमाल करने की वजह से काला कलर हो रहा है, जबकि ज़ेरे ज़मीन खारे पानी वाले इलाकों में सफेद कलर हो रहा है। साइंटिफिक ऑफिसर लैब मोहम्मद आतिफ गफूर का कहना था, ट्यूबवेल लगाने से पहले महकमा वेल ड्रिलिंग से पानी जरूर चेक कराया जाए, जमीनों में पोटाश की कमी को पूरा किया जाए। इसमें सबसे अहम जो है वो पानी किरदार अदा करता है। तो उसमें मैं ज़िम्मेदारों से ये कहूँगा कि पानी जब भी ट्यूबवेल लगवाएं तो कम से कम जो इसका सर्वे उससे पहले वेल ड्रिलिंग वाले हमारे यहाँ पे महकमा मौजूद है, महकमा ज़राअत में, तो उससे सर्वे लाजमी करवाएं। सर्वे से ये होगा कि आपको पता चल जाएगा किस डेप्थ में कितना पानी कड़वा आ रहा है या उसमें मीठा वहाँ पे आ रहा है। जहाँ पे मीठा पानी होगा वहाँ पे उसका फ़िल्टर डालें तो आपका पानी चेंज नहीं होगा। दूसरे नंबर पे जो आपका आ रहा है कि ट्यूबवेल का पानी उसके बाद जब भी लगाना हो टेस्ट उसको लाजमी करवा लें। बाज़ जगहों पे ये देखने में आ रहा है, ख़ासतौर पे हमारा जो कच्चे का एरिया जिसको हम कहते हैं, जहाँ पे 6 महीने नहरों का पानी मिलता है, तो वहाँ पे ये होता है कि पानी ट्यूबवेल का मीठा है, लेकिन उसमें आम ज़बान में अगर ज़मींदार की ज़बान में कहें तो वहाँ पे जो है ना जिप्सम की कमी आ रही है, जिसकी वजह से ज़मीनों में काला कलर हो रहा है। मोहम्मद आतिफ गफूर का मज़ीद कहना है कि ज़मीनों में यूरिया और DAP का ज़रूरत से ज़्यादा इस्तेमाल ना किया जाए। फास्फोरस और सब्ज़ खादों का इस्तेमाल ज़मीन की ताकत बढ़ाएगा। खबरों का सिलसिला आगे बढ़ाएं और आपको बताएं, दायरा दिन पनाह में गोदाम पर छापा। चीनी के ज़ख़ीरा थैले बरामद कर लिया गए। असिस्टेंट कमिश्नर असगर लगारी ने कार्रवाई करके ज़ख़ीरा शुदा चीनी बरामद कर ली। चीनी के 400 थैले गोदाम से बरामद हुए। AC ने गोदाम सील करवा दिया। AC का कहना था कि चीनी ज़ख़ीरा करने वालों के खिलाफ मुकदमा दर्ज करके कार्रवाई की जाएगी। आपको दायरा दिन पनाह से खबर दे रहे हैं, जहां गोदाम पर छापा मारा गया। इस हवाले से हमारे साथ मौजूद है तैमूर। हमें तफसीलात से आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, ये दायरा दिन पनाह में बड़ी कार्रवाई देखने में सामने आई है, जिसमें असिस्टेंट कमिश्नर असगर लगारी ने ये छापा मारा है गोदाम के ऊपर। इस गोदाम के ऊपर जो चीनी थी वो जखीरा की गई थी। तकरीबन 400 थैले हैं जो छापे के दौरान बरामद किए गए हैं और बताया जा रहा है असिस्टेंट कमिश्नर के दौरान कि 36 लाख रुपए मालियत की ये जो चीनी थी ये यहाँ पर जखीरा की गई थी और इस चीनी को यहाँ से कोयटा मुंतकिल करना था, स्मगलिंग किया जाना था। ये मुख्तलिफ इलाकों से चीनी को इकट्ठा करके इस गोदाम में जखीरा करते थे और उसके बाद इसको कोयटा मुंतकिल किया जाना था। छापे के दौरान जो गोदाम है इसको भी सील कर दिया गया और जो चीनी के 400 थैले हैं बरामद करके जो मालकान है उनके खिलाफ मुकदमा दर्ज किया जा रहा है। तैमूर, कोई जुर्माना भी किया गया अभी तक उनको? जी बिल्कुल, जो मौके ऊपर कार्रवाई की गई उसके मुताबिक तो जो गोदाम था उसको सील कर दिया गया है। मजीद जो अब इसकी कितनी मालियत की है ये अंदाजे के तौर पे 36 लाख रुपए भर रहे हैं। इसके बाद जो सरकारी रेट होगा उसका अंदाजा लगाकर जुर्माना भी किया जाएगा और जो असल मालकान है उनके खिलाफ जो है वो मजीद जो कार्रवाई है वो भी की जा रही है। जी तैमूर, हमें तफसीलात से आगाह कर रहे थे। तैमूर, बहुत शुक्रिया आपका। आपको खबर दे रहे हैं, दायरा दिन पनाह में गोदाम पर छापा मारा गया। चीनी के ज़ख़ीरा थैले बरामद कर लिए गए। असिस्टेंट कमिश्नर असगर लगारी ने कार्रवाई करते हुए ज़ख़ीरा शुदा चीनी बरामद कर ली। चीनी के 400 थैले गोदाम से बरामद हुए। AC ने गोदाम को सील करवा दिया और AC का यह भी कहना था कि ज़ख़ीरा अंदोज़ों के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी। वज़ीर आला ने रात गए निश्तर हस्पताल मुल्तान, एमरजेंसी और मुमताज़ाबाद थाने का दौरा किया। इस हवाले से तफसीलात जानेंगे फराज रमज़ान से। फराज रमज़ान से हमारा राब्ता मुनक़ता हो गया है। आपको तफसीलात से आगाह कर रहे हैं। वज़ीर आला पंजाब सैयद मोहसिन रज़ा नकवी ने रात गए निश्तर हस्पताल का दौरा किया। वज़ीर आला पंजाब ने निश्तर एमरजेंसी में तिबी सहूलियात का जायज़ा लिया। मरीजों के टेस्ट बाहर से होने पर वज़ीर आला ने इजहार बरहमी किया। वज़ीर आला पंजाब ने मुमताज़ाबाद थाने का भी दौरा किया। आपको आगाह कर रहे हैं, वज़ीर आला पंजाब सैयद मोहसिन रज़ा नकवी ने रात गए निश्तर हस्पताल मुल्तान का दौरा किया, जहाँ उन्होंने एमरजेंसी और मुमताज़ाबाद थाने का भी दौरा किया। आपको खबर दे रहे हैं मुल्तान से, जहां वज़ीर आला पंजाब सैयद मोहसिन रज़ा नकवी ने रात गए निश्तर हस्पताल का दौरा किया। वज़ीर आला पंजाब ने निश्तर हस्पताल में एमरजेंसी वार्ड का दौरा किया और तिबी सहूलियात का जायजा लिया, जहां उन्होंने मरीजों के टेस्ट बाहर से होने पर इजहार बरहमी किया। वज़ीर आला पंजाब ने मुमताज़ाबाद थाने का भी दौरा किया।
آپ کو آگاہ کر رہے ہیں ملتان سے خبر دے رہے ہیں، جہاں وزیر اعلیٰ پنجاب سید محسن رضا نقوی نے رات گئے نشتر ہسپتال کا دورہ کیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے نشتر ہسپتال میں ایمرجنسی وارڈ کا بھی دورہ کیا اور سہولیات کا جائزہ لیا، مریضوں کے ٹیسٹ بھی کروائے۔ اس حوالے سے ہمارے ساتھ فراز رمضان لائیو پر موجود ہیں۔ فراز، ہمیں تفصیلات سے آگاہ کیجیے گا۔ فراز، اگر آپ ہمیں سن پا رہے ہیں تو آگاہ کیجیے گا۔ آپ کو آگاہ کر رہے ہیں وزیر اعلیٰ پنجاب سید محسن رضا نقوی نے رات گئے نشتر ہسپتال ملتان میں ایمرجنسی وارڈ کا دورہ کیا اور ممتاز آباد تھانے کا بھی دورہ کیا۔ اس حوالے سے فراز رمضان ہمارے ساتھ لائن پر موجود ہیں۔ فراز، اگر آپ ہمیں سن پا رہے ہیں تو تفصیلات سے آگاہ کیجیے گا۔ جی بالکل، وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی کا جو ہے وہ رات گئے نشتر ہسپتال کا جو ہے وہ دورہ، وزیر اعلیٰ پنجاب نے نشتر ایمرجنسی میں طبی سہولیات کا جو ہے وہ جائزہ لیا ہے۔ یہاں پر جو ہے وہ مریضوں کے ٹیسٹ باہر سے ہونے پر وزیر اعلیٰ کا اظہار برہمی، لیب اٹینڈنٹ کے خلاف جو ہے وہ سخت کارروائی کا جو ہے وہ کرنے کا حکم، کیونکہ جو ہے وہ ایک مریض نے جو ہے وہ باہر سے جو ہے وہ ٹیسٹ کروایا تھا، جس کے باعث جو ہے وہ وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی نے جو ہے وہ لیب اٹینڈنٹ کے خلاف جو ہے وہ سخت برہمی کا اظہار کیا۔ دوسری جانب اگر بات کرتے چلیں تو نگران وزیر اعلیٰ پنجاب نے صوبائی وزراء اور افسران کے ہمراہ ملتان جو ہے وہ ممتاز آباد تھانے کا جو ہے وہ دورہ کیا۔ وزیر اعلیٰ محسن نقوی نے فرنٹ ڈیسک کا معائنہ بھی کیا، سائلین کی درخواستوں پر پروگرس کا جائزہ بھی لیا گیا۔ درخواستوں پر پروگرس کے حوالے سے سائلین کو آگاہ رکھنے کی ہدایت بھی کی گئی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی نے محرر روم، مال خانے اور اسٹور روم کا بھی معائنہ کیا۔ وزیر اعلیٰ محسن نقوی نے حوالات میں بند ملزمان سے ان کے کیسز بارے میں بھی پوچھا۔ صوبائی وزراء، چیف سیکرٹری، انسپکٹر جنرل پولیس، کمشنر ملتان، RPO ملتان اور متعلقہ حکام بھی اس موقع پر موجود تھے۔ جی فراز رمضان ہمیں تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے، بہت شکریہ آپ کا۔